सुबह रवि से चलती ठंडी हवाएं माहौल को बेहद खुशगवार बना रही थी। वो अपने झूले पर पतंग बनी झूल रही थी जब अचानक ही इसके पांव से कोई शय टकराई थी। इसने चौंक कर झूले को बमुश्किल रोककर इस शय का मुशाहदा किया था। वो पत्थर में लिपटा कोई कागज था। इसने घबरा कर दाईं बाईं देखा और इसे अपने दुपट्टे के पल्लू में छुपाकर गैर महसूस तरीके से छत की तरफ देखा। सामने वाले घर की बालकोनी में असद खड़ा इसे ही मुस्कुरा कर देख रहा था। ये लोग अजीजदार थे, पुरानी जान पहचान थी, मगर हाल ही में इधर शिफ्ट हुए थे। वो लफ्ज़ मोहब्बत से नाबल्द ज़रूर थी, मगर अम्मा के साथ मुस्तकिल मजाजी से टीवी देख देख कर वो कई बातों को वक्त से पहले ही समझने लगी थी। वो धड़कते हुए दिल के साथ अंदर कमरे में भाग गई थी कि सामने से आते हुए अली से जा टकराई थी। अंधी हो क्या, नज़र नहीं आता? अली के माथे पर चोट लगी थी और इसके पांव पर वो चढ़ गई थी। एक तो इस लड़की को न जाने कब अकल आनी है। मैं कहती हूँ लड़की ज़ात है, संभल कर चला कर। है नुदरत, सुन, अपनी बेटी को कोई अदब आदाब सिखा। दादी जान के लेक्चर पर टीवी में डूबी नुदरत ने बुरा मुंह बनाकर माँ की तरफ देखा ज़रूर था, मगर दोबारा टीवी की तरफ मतवज्जा हो चुकी थी। अली क्रिकेट खेलने चला गया था जबकि दुआ कमरे में घुस गई थी। आलिया बेगम ने तासफ से बहू की तरफ देखा था। जैसे ही टीवी पर मजलूम बहू के डायलॉग आने लगे तो नुदरत ने तेज़ी से टीवी का वॉल्यूम बढ़ा दिया था। जब किसी की बेटी ब्याह कर लाई जाती है, इस पर जुल्म किया जाता है, तब ये क्यों याद नहीं रहता कि घर में अपनी भी कोई बच्ची है ब्याहने के काबिल। और टीवी में बहू के इस डायलॉग के बाद सास ने इसके मुंह पर जोरदार चांटा रसीद किया था। बहू फुल मेकअप में तीर बहा रही थी। नुदरत ने किन अखियों से सास को देखा था, जबकि आलिया ने दुख से गहरी सांस भरी थी। नुदरत इस बात से कतई तौर पर बेखबर थी कि अंदर इसकी बेटी लव लेटर पढ़कर आने वाले दिनों के मंसूबे बना रही है। नुदरत तेज़ी से दोपहर के खाने की तैयारी में मसरूफ़, बार बार मुस्तरिब अंदाज में किचन से बाहर मुल्हिक लाउंज में लगे हुए वाल क्लाक में वक्त देख रही थी। आज वो अली का मनपसंद आलू गोश्त बना रही थी। दुआ भी खा लेती थी, मगर इसे भुना हुआ गोश्त भी पसंद था। वो शोरबा पसंद नहीं करती थी, इसलिए वो खूब अच्छी तरह से गोश्त की बनाई कर रही थी, मगर इसके जहन में बेक वक्त बहुत सी बातें गर्दिश कर रही थी। मगर इसे ज़्यादा सरत से काम निपटा कर रात का लोड शेडिंग की वजह से मिस हो जाने वाला ड्रामा नशरे मुकर्रर में देखना था। इत्तेफाक से बच्चियों के घर आने का भी यही वक्त था। अली मैट्रिक में था और दुआ सेकंड ईयर कॉलेज की तलबा थी। वो कदरे तवक्कुफ से घर आती थी। इसने भुना गोश्त थोड़ा सा निकाल कर अलग बाउल में रख दिया था और बाकी गोश्त में आलू डालकर शोरबा बना दिया था। हल्की आंच पर ढक कर वो आटा गूंदने लगी थी जब इसकी सास ने किचन में झांका था। बहू, काफ़ी देर पहले चाय का कहा था, क्या बनी नहीं? वो जी भर कर बदमज़ा हुई थी। जी बना रही हूँ, आप सुकून से बैठ जाएं। नुदरत ने तेज़ लहजे में कहा था। इसके लिए तो एक एक लम्हा कीमती था। मैं कहती हूँ इन ड्रामों में कुछ नहीं रखा। अपनी बच्ची पर निगाह रखो, ये उम्र बहुत नाजुक होती है। सुबह वो कॉलेज जाते हुए लिपस्टिक और आंखों में काजल लगा कर गई है। क्या कुंवारी लड़कियों के ये लक्षण होते हैं? कुछ करो, ऐसा ना हो कि गया वक्त हाथ न आए। सास का इतना कहना था कि नुदरत तो गोया पतंगे लग गए थे। इसने वही आटे वाले हाथ कमर पर रखते हुए सख्त लहजे में सास से दूब-दू होकर कहा था, ना आप साफ साफ ये क्यों नहीं कहती कि आपको मेरा टीवी देखना खिलता है और अमर ने टीवी मेरे कमरे में लगा दिया, जबकि आप चाहती थी कि इधर बरामदे में लगा रहे। आपकी नहीं मानी तो अब मेरी मासूम बच्ची को बद्दुआ देने पर उतर आई हैं। नुदरत की ज़बान के आगे तो हंदक थी। इसने सास को सुना दी, मगर आलिया इस कदर बदतमीज़ी के बाद भी लब बसहता तस्बीह के दाने फेरती हुई अपने कमरे में दाखिल हो गई थी। अब कहाँ की चाय, कहाँ का होश। नुदरत फितरतन एक नेक दिल लड़की थी। जब ब्याह कर इस घर में आई वो सीधी सादी थी। रफ्ता रफ्ता इर्द गिर्द के माहौल और नित नए साजिशी ड्रामों से वो सास बहू और नंद बावज की गेम खेलने लगी थी। वो बरमला कहती थी कि इस्लाही ड्रामे हैं, और वाकई वो ड्रामे इस्लाही ही हुआ करते थे,
مگر وہ اینڈ تک صبر کیے بنا اپنے حصے کے اور اپنی طرفداری پر چند چنیدہ ڈرامے گھر میں فل والیوم پر لگایا کرتی تھی۔ وہ تو ان سے بھی کوئی نصیحت حاصل نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ بس چاہتی تھی کہ ساس اور نند کو ہر صورت نیچا دکھا سکے۔ جب ساس کے حق یا دفاع میں کوئی سین آتا تو وہ جھٹ چینل بدل دیا کرتی۔ معاشرے میں جنم لینے والی کہانیاں معاشرے کی عکاس ہوتی ہیں، کچھ اس انداز میں کہ انسان اصلاحی معاشرے کی طرف پہلا قدم رکھے، مگر وہ تو بس آنکھ بند کر کے اپنی من پسند راہ پر گامزن رہتی تھی، اور اس معاملے میں وہ کسی کی بھی نہ سنتی تھی۔ اس دن بہت دیر ہو گئی مگر دعا گھر نہیں لوٹی۔ اب دعا کی ایک دو دوستوں کو فون کیا گیا تو معلوم ہوا کہ وہ تو 2 دن سے کالج ہی نہیں آ رہی ہے۔ اب تو ندرت کی جان نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے اپنے بندے پر کھول رکھے ہیں۔ وہ تو کہتا ہے کہ کوئی مانگنے والا ہے، میں اسے نواز دوں۔ اس وقت ملامت کے آنسو موتیوں کی طرح اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ ساس تانے دینے کے بجائے حوصلہ بڑھا رہی ہے، لو یہ گلوکوز والا پانی پی لو، پھر تمہارا بی پی لو ہو جاتا ہے۔ ہائے اماں، علی کے ابا گھر آنے والے ہیں، میں ان کو کیا جواب دوں گی؟ ایسا کریں اس پانی میں زہر ملا دیں تاکہ یہ قصہ ہی ختم ہو۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ توبہ کرو بہو، ایسے نہیں کہتے۔ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، وہ اپنے بندوں پر کبھی ظلم نہیں کرتا۔ ہاں مگر جو وہ خود اپنی جانوں پر کر بیٹھتے ہیں، تم معافی مانگو، مدد مانگو، وہ ضرور سنتا ہے۔ ندرت آج شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ ڈراموں اور اصل زندگی میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ ساس کی باتوں سے اس کے دل کو ڈھارس بندھی تھی۔ اسی وقت دعا علی کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ اس کو میں قریبی کیفیٹیریا سے لایا ہوں۔ سامنے والے اسد کے ساتھ پیزا کھا رہی تھی۔ یہ سنتے ہی ندرت کے تو اشتعال کی انتہا نہ رہی تھی۔ وہ کچھ سخت سست کہنے اور مارنے والی تھی جب گھر میں عامر داخل ہوئے تھے۔ یہ دعا کیا اب آئی ہے کالج سے؟ اس سوال پر سب کو سانپ سونگھ گیا تھا۔ ماں کے سامنے عامر کچھ نہ بولے اور صحن میں لگے نلکے سے منہ ہاتھ دھونے لگے تھے۔ عالیہ کے اشارے پر سب اپنے اپنے کام میں لگ گئے تھے۔ دعا جٹ کمرے میں چلی گئی تھی اور ندرت ساس اور شوہر کے لیے چائے بنانے لگی تھی۔ آج ندرت نے پہلی مرتبہ دل سے عالیہ کے لیے چائے بنائی تھی اور تب اس کے ہاتھ سے ٹرے چھوٹتے بچی تھی جب عامر نے کہا، اماں اپنی دعا کے لیے فرجاد کے بیٹے اسد کا رشتہ آیا ہے۔ ارے اسد تو بہت اچھا لڑکا ہے، تم فوراً ہاں کہہ دو۔ ساس کو ممنونیت سے دیکھا تھا۔ عامر نے ہنکارا بھرا تھا، مگر ابھی تو وہ پڑھ رہی ہے۔ وہ متامل ہوئے، دیکھو بچیاں مناسب وقت پر اپنے گھر کی ہو جائیں تو اچھا ہے، بعد میں بے شک پڑھتی رہے۔ ماں کی بات پر وہ مسکرا کر بولے تھے، ٹھیک ہے اماں، پھر کل ہی چلتے ہیں، بات پکی کر آتے ہیں۔ ندرت کی آنکھ نم مگر لب مسکرا رہے تھے اور دعا اندر اللہ سے سچی توبہ کر رہی تھی کہ گمراہی کے رستے سے بچ گئی۔ اس نے اسد سے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ وہ اب اس سے روز روز مل نہیں سکتی۔ سیدھے راستے سے رشتہ بھیجے وہ خوش تھی اور اللہ تعالیٰ نے اس کا پردہ رکھ لیا تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا کہ کبھی گمراہی کے گڑھے میں نہیں گرے گی۔ وہ آنسو پونچھ کے عزم کر چکی تھی اور کل کی منگنی کی تیاری بھی تو کرنی تھی۔